गुड आफ्टरनून और आप सबको सलाम। यूसीएच के रिलेटेड कुछ मिसकंसेप्शंस हैं उसकी रेस्टोरेशन को लेके, और जो लोग काम कर रहे थे वहाँ पे उनके जो रेस्टोरेशन का, तो उसको थोड़ा सा उसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ कि देखें यूसीएच को जब जब रेस्टोरेशन का हमने वहाँ पे काम शुरू किया तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है ना वो सिचुएशन ख़राब थी। ठीक है, एमरजेंसी में कुछ भी नहीं था, और मतलब पूरे हॉस्पिटल एक तरह से बंद था, और वो जो उसकी सिचुएशन थी वो उस तरफ जा रही थी कि जिसको वो करना चाह रहे थे, लीज़ पे देना चाह रहे थे। तो हमारा मकसद वहाँ पे जाना था और वहाँ पे हेल्प करना था, यूसीएच की हेल्प करना, कि अगर वहाँ पे, और अगर ये वहाँ पे जो लोग बैठे हैं सो कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेटर और मेडिकल डायरेक्टर, उनको पता होगा कि जब हम उनसे मुलाकात की थी तो हमने उनसे कहा था जी हम आपकी मदद करना चाहते हैं, आप हमें बताएं कि हम क्या कर सकते हैं। और वहाँ पे कोई ये नहीं है कि यूसीएच पे कोई कब्ज़ा करना हमारा मकसद था, या उस पर कोई हम वहाँ पे कोई बेनिफिट लेने गए थे, या वहाँ पे कोई हमें कोई कुछ वहाँ से कुछ चाहिए था। हम तो वहाँ पे हेल्प करने गए थे, और उनको शायद ये अल्फाज याद हो गए, मुझे तो याद है आज तक, कि हमने कहा था आपको क्या मदद की ज़रूरत है हमें बताएं आप। तो जिस पे उन्होंने कहा जी हमें डॉक्टर्स की सैलरी दें, हमें डॉक्टर्स हायर करके दें, हमें ये डिपार्टमेंट बना के दें, हमें वो डिपार्टमेंट बना के दें। तो वो हमने किया जितना हम कर सकते थे, और जो लोगों ने साथ तो फिर उसके हेल्प करना शुरू किया। तो ये एक हमारी तरफ से, कम्युनिटी की तरफ से यूसीएच की रेस्टोरेशन, यूसीएच को बहाली की तरफ लेके जाने के लिए एक हेल्प थी। तो बाकी जब हमने तो ये सोचा कि शायद वहाँ पे फंडिंग की कमी है, वहाँ पे जो है ना वो उनके पास पैसा नहीं है, तो इसलिए ये सारा कुछ है। तो जो कि बाद में पता चला कि नहीं, फंडिंग का, पैसों का वहाँ पे मसला नहीं था, वहाँ पे कमी थी जो ईमानदारी की, वहाँ पे कमी थी जो सिंसियरिटी की, और वहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ हर तरफ नाअहली, बदनीयती, लूट मार और जो है ना करप्शन थी, नीचे से लेके ऊपर तक, एडमिनिस्ट्रेशन, बोर्ड, हर एक उसमें शामिल था। अब ये सोच लें कि मतलब उनकी सिंसियरिटी नहीं थी अस्पताल को चलाने की। एक जाली डिग्री वाले बंदे को बिठाया हुआ था एडमिनिस्ट्रेटर, एक जो है ना वो उसको मेडिकल डायरेक्टर को बिठाया हुआ था, जो कि उसका तो हॉस्पिटल में काम ही कोई नहीं होता था, वो तो बाहर फिरता रहता था सारा, मतलब अपने वहाँ पे बाहर काम करता था। तो उनका तो इससे कोई मकसद ही नहीं था। और जो चेयरमैन है वो आप ये समझ लें उनकी सिंसियरिटी का, कि वो तो पाकिस्तान में होते ही नहीं थे, उनको इससे क्या लगे कि वो तो उन्होंने तो अपना जो भी करना था वो करके दुबई में बैठे होते थे, वो साल में 2-4 दफ़ा आते थे, वो चक्कर लगा लेते थे। यही हिसाब दूसरे जो उनके साथी थे उनका था। तो उनकी मतलब उस वक़्त भी पैसे की कमी नहीं थी, उस वक़्त भी विजन की और जो है ना सिंसियरिटी की कमी थी। और इन लोगों को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो ये कहता हूँ कि देखें, ये हमारा कम्युनिटी का हॉस्पिटल, और हमें इससे फ़र्क पड़ता है, इन लोगों को तो नहीं फ़र्क पड़ता। वो तो देखें उन्होंने तो अपने बिजनेस बाहर, बच्चे बाहर, और वो कुछ लोग जो मतलब जो चेयरमैन साहब थे वो क्या थे, बाइबल सोसाइटी के वो थे ना सेक्रेटरी, और उनके बिजनेसेस दुबई में देख लें, उनके वहाँ पे उनकी फैमिलीज़ वहाँ पे हैं, तो उनको तो यूसीएच से कोई लेना देना नहीं है, चले ना चले उनके लिए तो एक मतलब एक अदारा है, वो रहे ना रहे तो कोई बात नहीं है। इसी तरह जो हमारे सो कॉल्ड एक वो बहुत ही जो अपने आप को समझते हैं कि किंग मेकर विक्टर ज़राया साहब, मुबैना तौर पे उनका भी कोई इस पर कोई वो नहीं है, उनको भी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनके तो यहाँ पे वो तो अपनी याशी के लिए बैठे हैं, बच्चे उनके बाहर हैं। वो मुबैना तौर पे उनके बेटे ने 2 करोड़ रुपया भी लिया हुआ है, शौकत खानम की जो डील उसने करवाई थी। तो इन लोगों का तो इससे कोई तलक नहीं है। असल फ़र्क जो पड़ता है वो तो हमें पड़ता है ना, कम्युनिटी को पड़ता है।
جن کے لیے جابز وہاں پہ کریٹ ہونی ہے، جن کے بچوں نے وہاں سے ٹریننگ کرنی ہے اور وہ اس کو ان کو اپلفٹ ہوگا، تو ان لوگوں کے تو فرق نہیں پڑتا۔ تو دوسرا یہ ہے نا کہ جو لوگ اگر ہم بھی اس پہ ایفرٹ کر رہے ہیں تو ہمارا کبھی بھی یہ مقصد نہیں ہوا کہ ہم چاہیں کہ اس پہ کوئی اور لوگ آ کے قبضہ کر لیں، کوئی گورنمنٹ کی طرف چلا جائے یا گورنمنٹ کا کوئی ادارہ اس کو ٹیک اوور کر لے۔ اگر وہ گورنمنٹ نے ٹیک اوور کرنا ہے تو ہم نے اتنا وہاں پہ محنت کیوں کی، اتنا پیسہ کیوں لگایا؟ ٹھیک ہے، تو وہ تو جو ہم جدوجہد کر رہے ہیں، اگر گورنمنٹ نے اس کو لینا ہے یا گورنمنٹ کے ہی ہینڈ اوور کرنا ہے تو وہ تو ہماری جدوجہد کی ایک ناکامی ہوئی نا، اس میں ہم کہاں پہ کامیاب ہوئے؟ کامیاب تو ہم نے یہ ہونا ہے کہ وہاں پہ جو کرپشن، جو نااہلی ہے، اس کے خلاف ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں اس کو ختم کریں، اور یو سی ایچ کو چلانے کے لیے جو ہے نا وہ اس کو کچھ نہ کچھ کریں۔ اب موجودہ جو بورڈ ہے ان کے ساتھ ابھی تو وہ پتہ نہیں کس اس میں ہیں، لیکن وہ ہم امید کر رہے ہیں کہ شاید وہ کچھ نہ کچھ کریں گے، جو کہ بہت ابھی تک تو ہمیں کوئی اس پہ وہ نہیں لگ رہا، تو ہم امید کر سکتے ہیں ان سے۔ اور باقی یہ ہے کہ جو یہ ایڈمنسٹریٹر ہے، یہ جو میڈیکل ڈائریکٹر ہے، انہوں نے ایک ہی بات پکڑی ہوئی ہے جی کہ یہ نیگیٹیوٹی کیا مطلب؟ کیا ہم نے وہاں پہ تم لوگوں کو ڈپارٹمنٹ بنا کے دیا؟ یہ نیگیٹیوٹی تم لوگوں کو دنیا میں کوئی نہیں جانتا تھا؟ تم لوگوں کے لیے دنیا سے، پوری دنیا سے فنڈنگ آنا شروع ہوئی، وہ کس کی وجہ سے ہوئی؟ ہماری وجہ سے ہوئی۔ ٹھیک ہے، جس وقت ہم نے شروع کیا اس وقت آپ کے پاس سینکڑوں کے حساب سے بچے جو ہے نا وہ ٹریننگز میں آنا شروع ہو گئے۔ اب آپ لوگوں کی منتیں پھر کرتے پھر رہے ہیں کہ جی وہ اپنے بچوں کو بھیجیں، تو کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو آپ نے کیا کیا ہے؟ ابھی بھی آپ وہی کر رہے ہیں۔ آپ کے تو آپ یہ جو ایڈمنسٹریٹر اور میڈیکل ڈائریکٹر ہے، یہ ایک وہاں پہ ایک بہت بڑی ایک، جس کو میں تو کہوں گا کہ یو سی ایچ کے لیے ایک بہت ہی نقصان دہ چیز ہے جو کہ یہ کر رہے ہیں۔ وہاں پہ کوئی کمپیٹنٹ بندہ ہو، پڑھا لکھا بندہ ہو، کوالیفائڈ بندہ ہو، سنسیئر ہو، جو کہ اس کو چلانا چاہے، کیوں نہیں چل سکتا ہے؟ آپ جو وہاں پہ بندہ آ کے کام کرنا چاہتا ہے، جب تک وہ آپ کی جو ہے نا وہ مطابق کام کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، جب وہ اس کے بعد بند کر آپ کے مطلب اس کے ہٹ کے پوچھتا ہے چیزیں، پھر وہ آپ کو لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ جی یہ تو ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کے لیے ہر وہ کمیونٹی کا بندہ جو یو سی ایچ کی بہتری کے لیے بولتا ہے وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے، اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ یو سی ایچ کے دشمن ہے۔ تم لوگوں نے کیا کیا وہاں پہ آج تک؟ تم لوگ یہ بتاؤ، وہاں پہ سوائے کرپشن، شراب نوشی اور دوسرے اس طرح کے فضول کام کرنے کے علاوہ تم لوگوں نے کیا کیا آج تک؟ کہاں پہ؟ اب مجھے دکھاؤ کون سی کمپین چلائی ہے تم لوگوں نے، جو مارکیٹنگ کی کمپین چلائی ہے، کون سا آؤٹ ریچ پروگرام کیے جا کے یو سی ایچ کو جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کروانے کے لیے؟ تو تم لوگ تو کچھ بھی نہیں کیا۔ اور ابھی ہم جو ہے نا وہ فی الحال میرا یہ مقصد تھا کہ ہم نے جو کیسز کر رہے ہیں یا کیے ہوئے ہیں، ہمارا صرف اور صرف مقصد یہ ہے یو سی ایچ کو بچانا، اس کو فنکشنل کرنا، اور وہاں پہ جہاں جہاں پہ کرپشن ہے اور کرپٹ لوگ ہیں ان کو وہاں سے نکالنا۔ تو ہم کبھی بھی نہیں یہ چاہیں گے کہ یہ کسی ادارہ کسی اور کی طرف جائے، اس پہ گورنمنٹ کوئی ایکشن لے یا وہ مطلب ہے اس کو اپنے ٹیک اوور کرے۔ تو ہمارا مقصد صرف یو سی ایچ کو بحال کرنا، اپنی قوم کے لیے دوبارہ سے اس کو لے کے آنا اس حالت میں جہاں پہ ان کے لیے جابس ہوں، جہاں پہ ان کے لیے ٹریننگز ہوں، جہاں پہ کمیونٹی کی اپلفٹ ہوں۔ یہ جو آج کل واقعات ہو رہے ہیں جس پہ ہم شور مچاتے ہیں، بڑا روتے ہیں، اور کہ جی یہاں پہ حملہ ہو گیا، وہاں پہ حملہ ہو گیا۔ اب یہ جو ہمارے سو کالڈ لیڈرز ہیں جو بڑی آج کل وہ کر رہے ہیں، اس کی مذمتیں کر رہے ہیں، تو بھئی آپ لوگوں نے اپنی قوم پہ اس سے زیادہ حملے کیے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ تو ایک دو کو مارتے ہیں نا، آپ نے تو پوری قوم کو، پوری کمیونٹی کو جو ہے نا وہ مار دیا ایک طرح سے۔ ان کے بچوں کو نہ آپ نے اس قابل چھوڑا ہے کہ وہ تعلیم حاصل کر سکے، نہ ان کے لیے آپ نے کوئی اپلفٹ کا پروگرام بنایا ہے، ان کے جو ادارے تھے وہ تباہ کر دیے ہیں، نہ کوئی ٹریننگ سینٹر رہنے دیا آپ نے، نہ کوئی اسکول ان کے لیے رہنے دیا ہے۔ تو یہ آپ اگر نہیں کریں گے تو پھر کمیونٹی تو کرے گی، اور پھر یہ آپ کو سننا پڑے گا
हम कोई किसी से ये नहीं कि जो ये पता नहीं कौन है, जो अच्छा काम करेगा उसको अप्रिशिएट करेंगे, जो नहीं करेगा उसको फिर हम क्रिटिसाइज़ करेंगे और फिर आपने जो करना है वो कर लें। आप अगर लीडर हैं तो आप साबित करें कि आप लीडर हैं, आप कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं, कम्युनिटी के इदारों के लिए काम कर रहे हैं। आपके पास UCH एक बहुत अच्छा जो एक एग्जाम्पल सेट हो सकती है, आप उसको चलाएं, उसको अपलिफ्ट करें, उसमें कम्युनिटी के लोगों को जॉब का होगा, उसमें ट्रेनिंग्स होगी, तो फिर पता चलेगा कि आप वाकई जो है ना लीडर हैं और आप जो है ना इस कम्युनिटी के, इस कौम के, क्रिश्चियन जो मसीही कौम है उनकी बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। तो अदरवाइज़ फिर हम तो यही समझेंगे कि आपका ये लूट मार के लिए आपने ये इन अदारों पे कब्ज़ा किया हुआ है, जो कि हम छुड़वाएंगे और वो उसके लिए हम अपने तौर पे जो जिद्दोजहद कर रहे हैं उसको जारी रखेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच।